व नसल्ली अला रसूलिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस्लामिक हीरोज़ के सामीन, आज हम दरस हदीस का तीसरा प्रोग्राम करेंगे और इसमें सही मुस्लिम का तीसरा बाब आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। अल्लाह ताला हमें समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए और इसे अपने फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह ताला हमारे लिए इसको सदका जारिया बनाए और हमारे दिलों में इसको रकम फरमा दें। आमीन। सही मुस्लिम बाब नंबर 3। ज़ईफ़ रावियों से रवायात करना मना है और रवायत को याद रखने और नकल करने में एहतियात की जाए। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि पहली बात थी कि सुनी सुनाई बात को आगे कर देने की ममानियत, और अब हम पढ़ रहे हैं कि ज़ईफ़ रावियों से रवायत करना मना है और रवायत को याद रखने और नकल करने में एहतियात की जाए। तो इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह ने उम्मत की आसानी के लिए वो तमाम अहादीस शुरू में बयान कर दी हैं कि जिसके ज़रिए हम इस बात को समझ सकते हैं कि अहादीस का इल्म क्या है और इसके साथ बर्ताव के एहतियात क्या हैं। तो इसको गौर से सुने और हम सब इस पर अमल करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। इसमें सिलसिले की हदीस नंबर 13 है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं, मेरी उम्मत के आखिरी दौर में ऐसे लोग पैदा होंगे जो तुम्हें ऐसी अहादीस सुनाएंगे जो न तुमने सुनी होंगी और न तुम्हारे आबाओ अजदाद ने सुनी होंगी, लिहाजा उन लोगों और रवायात से बचना। हदीस नंबर 14। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं, आखिरी ज़माने में धोखाबाज झूठे लोग पैदा होंगे, वो तुम्हें ऐसी रवायात सुनाएंगे जो न तुमने सुनी होंगी न तुम्हारे आबाओ अजदाद ने, लिहाजा तुम उन लोगों और रवायात से बचना, वो तुम्हें गुमराह न कर दें और किसी आजमाइश में मुब्तला न कर दें। इस सिलसिला की 15वीं हदीस हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, शैतान किसी आदमी की शक्ल इख्तियार करके किसी कौम में आकर उन्हें झूठी बात सुनाता है। फिर जब वो लोग मुंतशिर हो जाते हैं तो उन्हीं में से कोई शख्स ये कहता है कि मैंने एक शख्स को फ़लाँ हदीस बयान करते हुए खुद सुना है, मैं उसकी शक्ल सूरत से वाकिफ़ हूँ लेकिन मुझे नहीं मालूम कि उसका नाम क्या है। इस सिलसिला की 16वीं हदीस हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन अलास रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, समुंदर में कुछ शयातीन कैद हैं जिन्हें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कैद किया हुआ है। इस बात का इम्कान मौजूद है कि अनकरीब उनमें कोई शैतान आकर लोगों को कुरान पढ़कर सुनाने लगे। इस सिलसिला की 17वीं हदीस ताऊस रहमहुल्लाह बयान करते हैं, ये साहिब यानी बशीर बिन काब हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए और उन्हें अहादीस सुनाना शुरू कर दी। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, फ़लाँ फ़लाँ हदीस दोबारा सुनाओ। उन्होंने दोबारा वो हदीस सुनाई। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, फ़लाँ फ़लाँ हदीस दोबारा सुनाओ। उन्होंने दोबारा सुनाई और फिर अर्ज़ की कि मुझे ये अंदाज़ा नहीं हो सका कि आपने मेरी दूसरी रवायात को कबूल किया है और उन्हें मुस्तरद किया है या दूसरी रवायात को मुस्तरद किया है और उन्हें कबूल किया है। तो हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से उस वक्त हदीस बयान करते थे जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठी बात मंसूब नहीं की जाती थी, लेकिन जब लोगों ने हर मुश्किल और आसान सवारी पर सवार होना शुरू कर दिया, यानी हर रवायत को नकल करना शुरू कर दिया, तो हमने आपके हवाले से अहादीस बयान करना तर्क कर दी। इस सिलसिले की हदीस नंबर 18 हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, हम अहादीस को याद
رکھا کرتے تھے اور اس زمانے میں احادیث کو یاد کیا جاتا تھا، لیکن جب سے تم لوگوں نے ہر مشکل اور آسان سواری پر سوار ہونا شروع کر دیا ہے، یعنی ہر طرح کی روایات آگے نقل کر دینا شروع کیا ہے، تو ہم نے یہ کام چھوڑ دیا ہے۔ اسی سلسلے کی حدیث نمبر 19، مجاہد رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں، بشیر بن کعب ادوی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کے پاس آئے اور احادیث بیان کرنا شروع کر دیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے ان کی بیان کردہ روایات پر زیادہ توجہ نہیں دی، تو بشیر کہنے لگے، اے ابن عباس، میں نے آپ کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث بیان کر رہا ہوں اور آپ انہیں توجہ سے سن ہی نہیں رہے۔ تو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، پہلے جب ہم کسی شخص کو یہ کہتے ہوئے سنتے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یوں ارشاد فرمایا، تو ہماری نگاہیں اس پر جم جاتی تھیں اور ہمارے کان اس کی طرف متوجہ ہو جاتے تھے، لیکن جب سے لوگوں نے ہر طرح کی روایات بیان کرنا شروع کی ہیں، ہم صرف انہی روایات کو قبول کرتے ہیں جن سے پہلے واقف ہوں۔ حدیث نمبر 20، ابن ابی ملیکہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کو خط لکھا جس میں ان سے یہ درخواست کی تھی کہ وہ مجھے کچھ احادیث لکھ کر بھجوا دیں، تو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، نوجوان، میں اس کے لیے مستند روایات اکٹھی کر کے اسے بھیجوں گا۔ راوی کہتے ہیں، پھر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے فیصلوں کا تحریری ریکارڈ منگوایا اور اس میں سے بعض چیزیں نوٹ کرنا شروع کیں۔ بعض اوقات کوئی ایسی بات بھی سامنے آ جاتی جسے دیکھ کر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے، اللہ کی قسم، اگر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے یہ فیصلہ دیا ہوتا تو وہ گمراہ ہوتے، یعنی یہ ان کی طرف غلط طور پر منسوب ہے۔ طاؤس بیان کرتے ہیں، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کی خدمت میں کچھ تحریری مواد لایا گیا جس میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے فیصلے موجود تھے، انہوں نے اتنے حصے کے علاوہ باقی سب مٹا دیا۔ راوی سفیان بن عیینہ نے ذرائع کے ذریعے اشارہ کر کے بتایا کہ اتنے حصے کے علاوہ باقی سب مٹا دیے، یعنی انہوں نے ہاتھ کے ذریعے اشارہ کر کے بتایا کہ انہیں اتنے حصے کے علاوہ باقی انہوں نے مٹا دیا۔ ابو اسحاق بیان کرتے ہیں، جب لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے وصال کے بعد نئی باتیں ایجاد کر کے ان کی طرف منسوب کر کے بیان کرنا شروع کر دیں، تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ایک ساتھی نے کہا، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو تباہ و برباد کر دے، ان لوگوں نے کیسا زبردست علم خراب کر دیا ہے۔ اس سلسلے کی حدیث نمبر 23، یعنی آخری حدیث تیسرے باب کی، حضرت مغیرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ عنہ کے اقوال کو صرف حضرت عبداللہ بن مسعود کے شاگردوں نے نقل کیا۔ آج ہمارا باب نمبر 3 مکمل ہو گیا ہے صحیح مسلم کا۔ اللہ پاک ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں احادیث بیان کرنے میں احتیاط کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خود بھی اس پر عمل کریں اور دوستوں تک ضرور پہنچائیں۔ جزاک اللہ خیرہ و احسن الجزا۔